वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहब बोल रहे हैं? और अतहर साहब कादरी अजमेरी साहब बोल रहे हैं। आप कौन साहब बोल रहे हैं? अल्लाह अकबर कबीरा अल्हम्दुलिल्लाह कसीरा सुब्हानल्लाह बुकरतु वसीला। अरे वाह, कौन साहब बोल रहे हैं? मैं गदाई हुजूर ताजुस सरिया बोल रहा हूँ। अरे वाह, कहाँ से बोल रहे हैं हजरत? अब मैं बंगाल शरीफ से बोल रहा हूँ। फरमाओ, क्या हुक्म है? अरे क्या वावेला मचा रखा है आप यूट्यूब में बाबा। अच्छा, हाँ, क्या हो रहा है ये हमारे उलमा किराम के दरमियान। हाँ साहब, अब आप ही जानो। अरे आप तो अल्लामा तो दहर है, अभी तक आपका कोई ऐलाननामा नहीं आया है। किस मामले में? अरे ये उलमा किराम वो उसके खिलाफ बोल रहे हैं, थोड़ा मामला को शांति किया जाए, ये सही कह रहे हो आप, बिल्कुल। है कि नहीं। हाँ, ये आपस में काटा मारी बहुत चल रही है। काटा हमारी बहुत चल रही है। अथर साहब, आप अथरुल कादरी अजमेरी बोल रहे हैं ना? हाँ हाँ, अच्छा। अच्छा अच्छा, अभी फिलहाल कहाँ पे हैं? मैं तो अभी रामनगर के इधर हूँ। रामनगर। अल्लाह अकबर अल्लाह रामनगर अकबर। के पास में नैनीताल है ना। अच्छा अच्छा, नैनीताल। हाँ, तो वहाँ क्या कर रहे हैं? इमामत कर रहे हैं? यहाँ हमारे मुरीद हैं तो आता रहता हूँ मैं। अच्छा अच्छा अच्छा, पीरी मुरीदी चालू है आपका। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह अकबर कबीरा, आप तो लग रहे हैं। क्या लग रहा है? सिलसिला चिश्तिया। नहीं, मेरे दो सिलसिले हैं। कौन सा? कादिया भी है, मदारिया भी है। अच्छा अच्छा, कादरिया मदारिया, माशाल्लाह माशाल्लाह। तो और ये बताइए। अब आप हुक्म फरमाओ साहब, क्या क्या अरे करें? आपके भी क्या कहते हैं, यूट्यूब में मैं सुनता हूँ ये सब ऑडियो वीडियो सब। तो चलो मैं सोचा मैं भी अथर साहब से बात कर लीजिए, हम भी बात कर लें। कुछ गलतियां हो मेरी तो अब वो बताओ। बात नहीं है। अरे उलमा किराम के दरमियान आपकी बहस होती रहती है, तो मैं सोचा मैं भी थोड़ा सा बात कर लूँ थोड़ी सी। कोई बात नहीं। आप कहाँ से फारिग हैं सर? जामे तो लगा। अल्लाह अकबर कबीरा अल्हम्दुलिल्लाह कसीरा। आप कहाँ से फारिग हैं सर? मेरी फरागत राजस्थान चूरू से है। अरे, चूरू में वो इम्तिहान लेने आते हैं जामे नहीं है, मुरादाबाद के मुफ्ती सुलेमान हाँ, साहब। मुफ्ती सलमान साहब आते हैं हाँ और हाँ मुफ्ती हाँ, अयूब साहब आते हैं मुफ्ती आलम और मुरादाबाद। मुरादाबाद, और क्या कहता है और अल्लामा नहीं, हकीम साहब आते थे, वो तो विशाल कर गए। ये भी बहुत बड़े मुफ्ती हैं साहब, और मुफ्ती बहुत आजम बड़े, मुरादाबाद। क्या समझते हैं आप। दुनिया के अल्लाह, सबसे बड़े मुफ्तियों में है, तो सुन्नियों में। बरेलियों के पास एक से एक हीरे जवाहरात है। और मुफ्ती सुलेमान साहब भी बहुत जबरदस्त मुफ्ती है। जबरदस्त है। काबिल शख्सियत है साहब, इल्मी बिल्कुल, सलाहियत बहुत तगड़ी है मुफ्ती सुलेमान साहब। बेशक बेशक बेशक, इसमें कोई अब शक वही नहीं। मुफ्ती आलम मुरादाबाद होंगे उनके बाद। मुफ्ती अयूब साहब भी हैं मुफ्ती अयूब साहब और तो पहले नंबर पे हैं। अल्लामा हासिम साहब भी थे। अरे वो तो फिर इल्म के और वो जिसमें मंतिक में बहुत माहिर बाबा। मंतिक फलसफा, हाँ वो तो अलग ही था उनका मामला। हमारे उस्ताद के, हमारे असतिज़ा किराम के भी उस्ताद थे और अल्लामा हासिम साहब। अल्लाह, हमारे दादा उस्ताद लगते हैं। इतने बड़े आलिम थे हैं। और कारी जमाल साहब, वो भी हमारे दादा उस्ताद लगते हैं। वो तो घोसी में है आजकल। जो, हाँ हाँ, जो मार्फत तजीद के हाशिया लिखे हैं। पहले वहाँ थे, अमरोहा में थे, जी जी शाही चबूतरा में, बाद में नईमिया मुरादाबाद आए, अब घोसी में आजकल। जी जी जी। कारी अहमद जमाल साहब दुनिया के सबसे बड़े कारी हैं। हाँ हाँ हाँ, पहले सुन्नी वल जमात बरेली आजाद में। अल्लाह। दुनिया के और सबसे बड़े कारी वही है बरेली जमात में। नहीं, दुनिया के तो नहीं कह सकते हैं ऐसे, ये हर इल्म वाले के ऊपर एक इल्म हाँ, वाला होता है। हिंदुस्तान में कह सकते हैं, हिंदुस्तान में तो है। वो अब क्या पता, वो उससे बड़ा कारी भी कोई हो सकता है, हो ऐसे हम सकता कह है, हो सकते हैं। सकता अब है, सही सारे कहा। कुर्रा को हम थोड़े छान डाले हैं। ये बात। और हर फकीरों में इल्म वाले के सबसे ऊपर बड़े एक इल्म फकीर वाला आज होता के है। दौर में, इस जमाने में, मुफ्ती आजम मुरादाबाद उनका शुमार होगा इस जमाने में। फकी में। फकीरों में अल्लाह अकबर कबीरा। हिंदुस्तान के बड़े फकीरों में है इस वक्त मुफ्ती आजम हुजूर मुरादाबाद। मुहद्दिस कबीर अल्लामा ज़ियाउल मुस्तफा साहब भी हैं। वो भी उनके चक्कर के नहीं होंगे, फक़ाह में। वो अल्लाह। हदीस में ज्यादा है, हदीस में अब पहले ऐसे नंबर। हम कैसे कह सकते हैं, आप किसी के इल्म को थोड़े नापने जाते हैं। हाँ, वो हदीस भी में हो पहला सकता है। नंबर है उनका, मुहद्दिस कबीर है वो। हाँ, तो जो मुहद्दिस होते हैं वो अपने वक्त के फकी भी होते हैं, बहुत बड़े भाई। हाँ, ये भी हो सकता है। ये भी बात है, ऐसा नहीं है। हाँ, लेकिन फ़िक़्ह के जुज़ियात अलग हैं, हदीस के अलग मामलात हैं। तो हो लेकिन सकता जो, है दोनों में माहिर हों, इसमें क्या शक है। हाँ, क्या शक है, कोई शक नहीं। जैसे एक जमाने में मुफ्ती ख्वाजा मुजफ्फर साहब थे। जी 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 जी।
وہ سب سے ہی بڑے تھے صاحب زمانے کے اپنے وقت میں. جی جی بے شک بے شک بے شک. خواجہ مظفر خواجہ مظفر حسین لاجواب عالم تھے صاحب. یار امام المنطق ہے. ارے کیا عالم تھے صاحب، لاجواب منطق. لیکن بات اعلیٰ حضرت کی تھی نا. ارے وہ تو ان کے شاگرد کے شاگرد تھے. خواجہ اعلیٰ حضرت کا پروردہ. ملک العلماء کے شاگرد تھے. ہاں ہاں ہاں. تو بات وہی سے اعلیٰ حضرت کی بارگاہ سے ارے کیا اعلیٰ حضرت کی نہر سے ملتا رہتا ہے بابا. ارے صاحب کیا بات، ہم غلاموں کو بالکل اعلیٰ حضرت تو اعلیٰ حضرت تھے صاحب. بے شک اس میں کوئی شک نہیں. اب یہی بات ہے کہ اب کچھ اختلاف ان سے بھی رہا، بدایوں کے عالموں کو تو اختلاف ارے عالم اختلاف تو علماء ہی کرتے ہیں نا. اختلاف ہونا بھی چاہیے، ہونا بھی اور چاہیے. وہی مسائل میں اختلاف ہو سکتا ہے. علامہ غلام رسول سعیدی نے بھی اختلاف کیا، ہاں ہاں. وہ بھی لاجواب عالم تھے. علامہ غلام بھائی فروعی مسائل میں اختلاف ہو سکتا ہے، اس میں کیا ہے. ہر عالم کی الگ الگ تحقیق ہے، اپنے اپنے علم کے مطابق تحقیق کرتے بڑے علماء کی بات ہے. ارے علامہ غلام رسول سعیدی بھی لاجواب عالم تھے صاحب. جی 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 بے شک بے شک. تو آپ کہاں سے فارغ ہیں؟ اب میں تو کہہ دیا نا آپ کو، چورو راجستھان، مدینہ تو محلہ تلین وارڈ نمبر 6. اب یاد آ گئی، صحیح بات ہے. جی جی جی. وہ تو بہت پرانا ادارہ ہے اور اس میں کوئی نیک آدمی تھے، انہوں نے قائم کیا تھا. جی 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 ہاں. وہاں حضور اس وقت فی الحال تو اشرف صاحب کے کوئی مرید تھے کیا وہاں؟ کشوچا کے؟ ہاں کچوچا والے مختار اشرف صاحب ہو سکتا ہے، لیکن اس وقت تو فی الحال دیکھو یاد حضور سید انوار احمد ندیم القادری. ہاں کوئی نام میرے یاد میں یار بہت ہو گیا. اس نے مفتی سلیمان صاحب نے خود بتایا تو میں امتحان لینے ہاں مفتی سلیمان صاحب وہاں جاتے ہیں. مفتی سلیمان صاحب، مفتی ایوب صاحب، علامہ حسین صاحب جاتے ہیں. اور مفتی سلیمان صاحب کے آگے ٹکنا مشکل ہے صاحب. استاد القرا قاری جماع صاحب بھی تشریف لاتے ہیں، اور مفتی سلیمان صاحب کے سامنے بھی ٹکنا بہت مشکل بات ہے ہر آدمی. ہاں تو وہ آپ ممتحن ہے، ممتحن. اور علامہ ہاشم صاحب جو ہے وہ ہمارے دادا استاد ہے، اس کی خدمت کرنے کا شرف ہم کو حاصل ہے. ان کے ساتھ ہمارا پروگرام ہوا تھا، تقریر ہوئی تھی ایک بار میری. اللہ اللہ. تو آپ کی تقریر ایک مرتبہ بنگال میں کرا دی جائے. ایک بار تقریر کرا دو کہ ایسا نہ ضربہ ادیبوں کی گردان ہو جائے میرے اوپر. بنگال اتر دناج پور. ہاں ہاں بالکل بالکل، جہاں کے غلام مشتبہ صاحب تھے بنگال کے. آپ کی تقریر کرا دی جائے ایک دم بالکل مسئلے کے اعلیٰ حضرت پر. بالکل بالکل. ہاں مسلک امام ربانی، مسلک امام ربانی میں سب مسلک آ جائیں گے. ارے آج کے دور میں مسلک اعلیٰ حضرت. سر یہ سے کیا اختلاف بڑھ رہا ہے، اس میں کچھوچا والے الگ ہو رہے ہیں، بدایوں والے نہیں کوئی نہیں اختلاف، کوئی الگ نہیں ہو رہا، کوئی نہیں الگ مکن والے الگ ہو رہے ہیں. تو نہیں کوئی الگ نہیں ہو رہا. جتنے بھی سلاسل کے بزرگان دین ہیں سب ہمارے ہیں. ہاں ہاں اس میں کوئی آپ شک کے نہیں. بنگال کے تو تھے غلام مشتبہ صاحب اشرفی، جی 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 بہت بھاری عالم تھے. مدنی میاں صاحب کے استاد تھے، ہاشم میاں صاحب مدنی میاں صاحب کے. جی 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 جی. غلام مشتبہ صاحب سے میری ملاقات بریلی میں ہوئی تھی، منظر اسلام. اللہ اللہ اکبر. اللہ ارے کیا عالم تھے صاحب، زبردست عالم. اللہ علم کا پچپہاڑ تھے وہ تو. اللہ. پہلے بھونڈی آپ میں بھی تو علم کے پہاڑ لگ رہے ہیں ہم کو. کبھی کبھی آپ کی ویڈیو ہم دیکھ رہے ہیں بھائی. کبھی اردو کی کتاب لے کر کے فتوا جھاڑتے ہیں تو کبھی ادھر فتوا لگا دیتے ہیں آپ. ارے کچھ مہینے پہلے آپ خود مسلک اعلیٰ حضرت سے مخالفت کر رہے تھے. ابھی معاملہ بہت آسان چل رہا. پچپہاڑ تو خیر وہ تھے اپنے کیا کہتے غلام مشتبہ صاحب. جی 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 جی. اب تو اختلاف نہیں ہے نا آپ کو مسلک اعلیٰ حضرت سے. ارے دیکھو یہ ہے کہ نعرہ ایسے لگنا نہیں چاہیے عام طور سے. اس سے کیا ہے کہ عوام میں بے چینی پیدا ہو رہی ہے، سنیوں میں، دیوبندی میں نہیں سنیوں میں. جیسے بلگرام میں سلطان المجاہدین سید ستین حیدر میاں صاحب ہیں، وہ بھی یہ نعرہ نہیں لگاتے. مکن پور کے نہیں لگاتے، بدایوں والے نہیں لگاتے، فرنگی محل کے نہیں لگاتے. جامع ازہر مصر والے بھی ناراض کے یہ نعرہ نہیں لگے گا. کون سا نعرہ؟ یہ مسئلہ کیا ہے اس کا؟ تو کیوں نعرہ سے کیوں تکلیف ہو رہی ہے؟ وہ جامع ازہر والوں کو نہیں پسند ہے نا، وہ پسند نہیں ہے. جامع اظہر کو پسند، اگر جامع اظہر والوں کو پسند نہ ہو کوئی سب صلح کلی ہے. اگر جامع اظہر میں اگر کسی کو ناپسند نہ ہو نعرہ تو کیا وہ ناجائز ہو جائے گا؟ صلح کلی کا سرٹیفکیٹ دینا چاہیے جامع اظہر والوں کو. تو کون دیں گے؟ کوئی دے ہی نہیں گا صلح کلی. کیوں دیں گے؟ اسے آپ کا کام معلوم بھائی، اس کے عقائد و نظریات دیکھنا پڑے گا، اس کے بعد مسلمان مانتے ایسے کیسے دے دیں گے؟ تو صلح کلی دیوبندیوں کو ہی مسلمان مانتے ہیں، وہ اہل حدیث کو بھی. وہ اس کی بات ہے. جامع اظہر ابھی ہم کو کہیں کو جانا ہے، ابھی تو ہندوستان کا ماحول ہی ٹھیک نہیں ہے. یہ صحیح کہہ رہا بالکل. ابھی تو وہ کہتے ہیں نا کہ قرآن فسکم اہلکم نارا، اس طرح آئے تھے نا قرآن کے. میں حافظ قرآن نہیں ہوں. آپ نے آپ کو بچاؤ، اپنے گھر والوں کو. ہاں اپنے گھر والوں کو بچاؤ. پہلے اپنے گھر والوں کو، اپنے آپ کو بچائیے نا، اس کے بعد جامع اظہر جائیے آپ.
जामे तबलीग करने। ये हाँ, लोग गए थे बेचारे देवबंदी बन बन के पढ़ रहे थे, क्या कर रहे थे यहाँ के लोग, कौन लोग? तकियाबादी कर करके पढ़ के आ गए जामे दर में। अरे ऐसे कैसे कह सकते हैं? वहाँ पे हर दुनिया के हर खित्ते खित्ते में, कोने कोने में, सोसे में, गोशे गोशे में मसले के आला हज़रत के मानने वाले हैं, सुन्नी हैं। लेकिन जामे दर में नहीं है मसले के आला। ऐसे कैसे कह सकते हैं? आपके जामे हजरत से पढ़ के आए हैं? वहाँ सब पहले खड़े होते हैं, अंगूठा नहीं चूमते हैं, या गौसल मदद नहीं कहते हैं वो लोग। ऐसे कैसे कह सकते हैं भाई? आप अंगूठा पता तो करो, चूमना, जामे दर में सब अंगूठा चूमने का मसला ये मुस्तहब वाला मसला है। हाँ, ये अलग बात है। सलाम और कलाम का अलग मसला है। अब अंगूठा चूमना जरूरी तो नहीं है ना, ये तो मुस्तहब अमल है ना बाबा, जरूरी सुन्नत है। नहीं, हाँ जरूरी नहीं है। अरे क्यों नहीं जरूरी है? मोहब्बत होगी सरकार से तो क्यों नहीं जरूरी है? नहीं, इस रिवायत को तो ज़ईफ बताया कि ज़ईफ रिवायत ज़ईफ है और रिवायत। कौन सही बताए हैं? हजरत अबू बकर, हजरत मुल्ला अली कारी की हदीस आप उठा के देखिए। नहीं, इस पर तो काफी उलमा का बयान है कि नहीं कि ये रिवायत ज़ईफ है। नहीं, कौन? देखिए, हाँ चूमना चाहो तो चूमो। किसी एक आलिम का हवाला दीजिए जो ज़ईफ कहा हो। अल्लामा जलालुद्दीन सयूती, अल्लामा इब्न हजर अस्कलानी, क्या कह रहे अल्लामा हैं? गुलाम रसूल शहीदी तिबियान कुरान आप पढ़े? क्या कह रहे हैं वो ये उलमा किराम? आप पढ़े तो अल्लामा ताहिरुल कादरी, वो भी ये कहते हैं कि हदीस ये रिवायत ज़ईफ है लेकिन चूम सकते हैं फजाइल में। अरे तो फजाइल में ज़ईफ हदीस पर भी अमल कर सकते हैं ना। हाँ हाँ बिल्कुल। ये कौन सी बात है? लेकिन हाँ, इस पर कोई जबर नहीं किया जाए कि कोई न चूमे तो उसको जो है कि उसके ऊपर जिरा तनकीद की जाए। हाँ, क्यों जबरदस्ती करेंगे? लेकिन जहाँ इश्क का मामला हो वहाँ हवाला की जरूरत नहीं पड़ती है। हाँ हाँ या बात जहाँ सरकार की आ जाए हाँ, तो ये वहाँ दो ज़ईफ चीजों में और लगा दी कवील ना, नहीं अंगूठा देखी जाती चूमना बात। और या गौसल मदद के ना, क्या लोग नमाज पढ़े या न पढ़े। नहीं, नमाज तो हर हाल में आपको पढ़नी पड़ेगी। लेकिन आजकल जुमे में ही तो लोग पढ़ रहे हैं, यही सब दो बातें सिखा दी हैं तो लोग जुमे ही पढ़ना खाली। नहीं, ऐसा मसला अगर तो लोग नमाज नमाज तो की माफ नहीं। ताकीद करते उलमा जलसों में तो आज ये हालत थोड़ी थी, खाली ये जुमा करते पढ़ते लोग तो है बस। सारे उलमा करते भाई, हर जुम्मा को नहीं खुतबा तो फिर हजरात हर ये जुम्मा असर में क्यों नहीं हो रहा, ताकीद करते। असर क्यों नहीं हुआ, खाली जुमे ही क्यों पढ़ रहे हैं। आज 40 साल से हम भी देख रहे हैं मुसलमान 90% जुमा पढ़ते हैं कम बेश। अब आप ही देख लीजिए ना, आप कितनी वहां पे तबलीग कर रहे हैं जहाँ इस वक्त हैं आप, तो आपके कुल मिला के कितने मुरीदीन हो गए इस वक्त? अब जो भी हो कम बेश सब मिला के तकरीबन बताइए अंदाजन। अंदाज होगा 1,500 2,000 के बीच जो भी अब होगा। 1,500 मुरीदीन आपके हैं तो 1,500 में से कितने नमाजी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं तो बनाते नहीं हूँ मुरीद, मैं तो देख के कह देता वही हूँ 1,500 ही ले लीजिए। मैं तो आप कह देता हूँ नमाज पढ़ो तो आपके मुरीद बन जाओ। 1,500 ही मैं तो मुरीद बता आप ले देता हूँ लीजिए। और ये भी कहता हूँ 1,500। जो नमाज नहीं पढ़ते मेरे अरे पास ना हुजूर है। वाला जनाब अली वकार सदर मोहतरम, आपकी 1,500 मुरीदीन में से कितने नमाजी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह काफी नमाजी है। अल्लाह अकबर। काफी जैसे काफी और शाफी से कहने से मामला नहीं चलेगा। अक्सर यहाँ नमाजी तादाद लोग बताइए अक्सर ही कि नमाजी 1,500 में से कितने हैं, 1,000 नमाजी है कि अक्सर नमाजी 500? अक्सर अब कैसे हम कहें तो भाई अक्सर है, हम देखने नहीं तो थोड़े हमने गए। कह रखा है ना, अब जो नमाज नहीं पढ़ता वो हमारे पास ना है, मुरीद नहीं है, वो हमारा मुरीद ही नहीं है। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह वो अकबर हमारा मुरीद ही कहाँ है, हमने कह रखा है जो नमाज न पढ़े हमारे पास ना है। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। हमने कह रखा है ना कि जो नमाज नहीं पढ़े उससे हमारा कोई मतलब ही नहीं है, कह दिया मैंने, ऑडियो डाल दिया है। अच्छा, वो आपके मुरीद से वो ये हो जाएगा, और खत्म। बरी हो जाएगा। हाँ, जो नमाज न पढ़े हलाल लोदी न खावे, दो चीजें अल्लाह, जरूरी हैं, एक हलाल लोदी एक नमाज। आप तो पक्के पीर लग रहे हैं। अब आप समझे साहब। अल्लाह अकबर अल्लाह। इसीलिए तो बंगाल में आपका प्रोग्राम करवाना है एक, अच्छी तरह से करवाना खूब। उत्तर दिनाजपुर में, मगर तकरीर मसले का आला हजरत पे होनी चाहिए। आप कह रहे हैं मसले के रब्बानी पे। अहले सुन्नत के ऊपर हो जाएगी, अहले सुन्नत वल जमात, हजरत ख्वाजा गजीनो अजमेरी, हजरत निजामुद्दीन अरे औलिया, बाबा वही बात, हजरत उसी में साबिर तो अभी कंजरी, मसला उठा हजरत है। शेख हुजूर मोहम्मद ईशा कलंदर, हुजूर हजरत शेख हुजूर शरफुद्दीन हुजूर या मुनीरी। हुजूर गुलजारे मिल्लत ने यही बात कह दी तो इसी में तो वावेला मचा हुआ है। अरे अरे उन्होंने सरकार इमाम गरीब हुसैन नवाज को, भी हमारे मसले के आला हजरत वाले हैं, सर गौ से आदर अरे भी नहीं मसले के ऐसा आला नहीं, हजरत वाले हैं। ऐसे नहीं कह सकते, बड़े लोगों के बारे में ऐसा क्यों नहीं नहीं कह कह सकते। सकते? यहाँ माने मुराद क्या है ये तो देखा अरे जाए। नहीं ऐसे भाई कायल का कौल देखा जाए, इमाम उसका हुसैन उसकी मुराद क्या है। वही देवबंदी कहेंगे कि हमारे कायल का कौल देखो हिज़्बुल ईमान में, तक़रीरुल ईमान में, सिरात मुस्तकीम में, फिर वो भी वही तावीलें करेंगे। मैंने तावील कहाँ की जाती है? नहीं तो वो भी तावील यही कहाँ कहते होती हैं है? ना आप कि यहाँ पर बताइए। आप ऐसी अल्लामा नहीं कि हिज़्बुल जहर ईमान है, में आप मुझे ये बात बताइए, तावील कहाँ होती है? उन्होंने भी तो यही कहा जहाँ कि हमारी सराहतन ऐसी। लफ्ज का माना मफहूम समझ में ना आए,
ہاں تو وہاں تعویل کی گنجائش ہوتی ہے کہ بھئی یہاں مطلب وہ مراد مانے سمجھ نہیں آ رہا تو یہاں کیا تعویل ہوتی ہے، لیکن یہاں تو ایک دم بالکل لفظ مانا واضح ہے کہ جب بھی مسئلے کا اعلیٰ حضرت بولا جاتا ہے تو یہاں مراد عقائد و نظریات ہوتے ہیں۔ نہیں ایسے کوئی عقائد نہیں تھے کربلا والوں کے جیسے آج کے زمانے کے لوگ ہیں، تو وہی جو کربلا والوں نے کبھی کربلا والوں نے کبھی امام حسین والے کے عقائد ہیں وہی بریلی والوں کے عقائد، کبھی یاغوث المدد نہیں کہا کربلا والوں نے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، یا غوث نہیں کہے ہیں یا محمدہ کہے ہیں، ہم کہاں پڑھے ہیں؟ یا غوث المدد کب کہا؟ اللہ اکبر اللہ اکبر، تو یا محمدہ جہاں کہہ سکتے ہیں تو یا محمد کے غلاموں کو نہیں پکار سکتے ہیں؟ یا علی المدد نہیں کہا، یا غوث المدد نہیں کہا، یا فاطمہ زہرا علیہ السلام المدد نہیں کہا۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، جہاں سرکار امام زین العابدین اور کیا کہتے ہیں حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا جو نہیں کہے ہیں یا محمدہ یا رسول اللہ، اپنے نواسے کی خبر لیجئے، آپ کو واقعہ کربلا نہیں پڑھتے ہیں؟ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اب دیکھو اب یہ کہا جاتا ہے کہ حضرت فاضل بریلوی خواجہ غنی نواز کی کرامت کا نام ہے، کون کی کرامت کا نام ہے، تو پھر یہ بتاؤ آپ امام حرم مسجد نبوی کے امام کو آپ کیوں نہیں مانتے پھر مسلمان؟ جو اللہ کے رسول کی مسجد کا امام ہے، عقیدہ ٹھیک نہیں رہے گا تو کیسے مانیں گے؟ اللہ کے رسول کی مسجد کے امام ہے اسے تو آپ مسلمان نہیں مان رہے، ادھر کہہ رہے ہو کہ فاضل بریلوی معجزۃ المعجزات نبی کے معجزوں میں سے ایک معجزہ ہے۔ اچھا اس میں کون سی شک کی بات؟ وہ سالم کی کرامت، ایک کرامت بھی بتا رہا ہے، ایک معجزہ بھی بتا رہا ہے، یہ تین باتیں ایک ساتھ کیسے ہو جائیں گی؟ اچھا اس میں شک کی کون بات ہے بھائی؟ جو کرامت ہوگی وہ معجزہ نہیں ہوگا، جو معجزہ ہوگا وہ کرامت کیسے ہو جائے گی؟ کرامت کو کرامت کہا جائے گا، نہیں آپ کرامت اور معجزہ کا مطلب نہیں سمجھے ہیں۔ کرامت جو نبی سے صادر ہو، نبی سے صادر ہو معجزہ کہتے ہیں، جو ولی سے کرامت کہتے ہیں۔ صادر ہو آپ پہلے معجزہ کی تعریف کہہ رہے ہیں کہ یہ کرامتوں میں علامہ اللہ کے رسول کی مسجد کے امام کو پھر یہ مسلمان کیوں نہیں مان رہے جب یہ کہہ رہے ہیں کہ فاضل بریلوی معجزات نبی ہیں؟ اللہ اکبر، جو اللہ کے رسول کی مسجد کا امام ہے، مسجد نبوی میں کھڑا ہے، جنت کے اندر کھڑا ہے، جنت کی کیاری میں کھڑا ہے، اس کو آپ مسلمان نہیں مان رہے؟ جنت کی کیاری میں کھڑا ہو کے 5 ٹائم کی نماز پڑھا رہا ہے۔ ارے پہلے میری بھی دو بات سید بھی ہیں، صحابہ کرام کی اولاد بھی ہیں، امام حسین السلام کی اولاد موجود ہیں، ان کو یہ مسلمان نہیں مانیں گے؟ کالپی والے میاں آپ کی بات ختم ہو گئی علامہ صاحب؟ اچھا آپ میری بھی تو دو بات سنیے۔ آپ بتائیے کہ معجزہ کہتے کس کو ہے، اس کی تعریف کیجیے تھوڑی سی۔ جو اللہ کے رسول، جو کسی بھی نبی سے صادر ہو، کیا صادر ہو کوئی محیر العقول معاملہ جو جس کا عقل حیرت میں پڑ جائے، محیر العقول کام، خرق عادت، جو جس سے عقل حیران ہو جائے اس کو معجزہ کہتے ہیں۔ وہ عجیب و غریب کام جو عقل حیرت میں پڑ جائے، ڈوبا ہوا چاند نکل آیا، وہ سورج نکل آیا۔ جی تو جو نبی سے وہ چیز صادر ہو تو اس کو معجزہ کہتے ہیں، اور وہی چیز اگر کسی ولی سے صادر ہو جائے تو اس کو کرامت کہتے ہیں۔ ہاں تو اس میں فرق کیا ہوا؟ نہیں پھر فاضل بریلوی کے ماننے والے نبی سے صادر ہو تو معجزہ، ولی سے صادر ہو تو کرامت۔ مسجد نبوی کا امام بھی مومن ہے، یہ بھی معجزے میں پہلے ہم اس کے عقائد و نظریات دیکھیں گے نا، کہ اس کے عقائد و نظریات ہندوستان میں تو معجزہ ظاہر ہو، ہندوستان میں معجزہ ظاہر ہو، مدینہ شریف میں معجزہ ظاہر نہ ہو، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ اکبر اللہ اکبر، آپ سمجھ رہے نہیں بات کو۔ اللہ کے رسول کو آپ حاضر ناظر مان رہا ہو، حیات النبی مان رہا ہو، اور آپ کی مسجد میں جو امام ہے بالکل چند فٹ کے فاصلے پر ہے، کتنے فٹ کے فاصلے پہ حضور کے روزے سے وہ امام؟ اس میں کیا اللہ کے رسول کو خبر نہیں کہ میری مسجد کا امام کون ہے، اور آپ کو خبر ہے، دنیا بھر یعنی بریلویوں کو خبر ہے ہندوستان کے جو مسلمان نہیں ہیں۔ ارے سرکار عثمان اللہ کے رسول رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں مسجد نبوی میں کون امام تھے؟ آپ کو کوئی ایسا معاملہ ہے جو آپ مسلمان کی مثال دے؟ سرکار عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہو گئی تھی، اس میں کون امام تھے؟ زمانہ کب کا تھا؟ اب کون سا زمانہ ہے؟ کون امام تھے اس وقت؟ نہیں یہ بتاؤ، جب 3 دن نماز نہیں ہوئی جیسے، جی 3 سال نماز نہیں ہوئی، اب تو 100 سال سے مان رہے ہیں بریلوی کہ 100 سال سے نماز ہی نہیں ہو رہی۔ 3 دن کی نماز اور 1 دن کی نماز کی بات نہیں ہے، لیکن امامت کی کون کر رہا تھا؟ 100 سال سے نماز ہی نہیں ہو رہی، 100 سال سے نکاح نہیں ہو رہی، 100 سال سے جنازے کی نماز نہیں ہو رہی، 100 سال سے اذان نہیں ہو رہی، 100 سال سے نمازی کو نہیں دیکھا جائے گا، امام کو نہیں دیکھا جائے گا، کسی کا نکاح نہیں ہو رہا وہاں پر۔ آپ میری بات سنیے، کربلا میں تو بریلوی تھے لیکن عرب میں کوئی بریلوی نہیں ہے، میری بات سنیے، آپ بولے جا رہے ہیں 2 بات میری بھی سنیے، میری بات سنیے۔ وہاں امام کو نہیں دیکھا جائے گا،
आप देखिए, आप जो कह रहे हैं कि वहाँ मस्जिद नबवी शरीफ में इमाम कौन है, उसको मुसलमान अल्लाह क्यों के नहीं माने? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि ये वसल्लम तो एक हयात मेरी है ना, बात, आप अपनी ये कब्र अंदर से में ये हयात हैं, आपको बेशक आप तो बेशक देख हयात रहे है, हैं तू ना। जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, तो मेरी फिर चश्मा लगे चुप खुद जाने वाले। साबित लेकिन बरेलियत एक बात, आप मेरी बात खालिक कुल ने सुनिए, मालिक कुल एक बना दिए, दोनों ये जहां आपके कब्जे अख्तियार में। सर्व मैं तो अख्तियार में, मालिक ही सर्वर कहूंगा, कहूँ हो ते मालिक मालिक को कहबी मौला यानी कहूँ तुझे, महबूब, वही बागे में खलील वही का तरह गुल तेरा जेबा कहूँ तुझे। खुदा की रजा चाहते हैं तो आलम खुदा चाहता है, रजाए मोहम्मद, जब ये तीन शेर हैं जी और एक तरफ आप ये कहते हो हुजूर हयातुन नबी हैं, हुजूर बेशक हाजिर बेशक। नाजिर हैं, फिर आप ये कैसे मान रहे हो कि आपकी मस्जिद का इमाम मोमिन नहीं है? अच्छा आप एक ये बात क्यों नहीं मान रहे कि रजा मस्जिद का इमाम मोमिन नहीं है, पीलीभीत का इमाम मोमिन नहीं है, और जो है कि मारेना में इमाम मोमिन नहीं है, बिलगिराम में? ये आप वहाँ के लिए तो मान रहे हो कि नहीं नहीं, वहाँ तो ऐसा हो ही नहीं सकता है कि मेरी बिलगिराम बात में आप मोमिन ना हो, बिलगिराम में मेरी बदअकीदा हो, मारेना में आपकी बदअकीदा हो, या आपकी बात खत्म पीलीभीत हो में गई, बदअकीदा हो, या आपकी बात रजा मस्जिद में आपकी बदअकीदा बात हो। खत्म हो गई, ये तो आपकी आप बात मान लो खत्म कि हो रजा मस्जिद में बदअकीदा आ नहीं सकता, 100 साल में कभी नहीं आया, मारेना में 100 साल आपकी में बात कभी खत्म हो बदअकीदा गई। नहीं आया, और मेरी मदीना बात सुन, शरीफ में आप ये मान रहे हो कि नहीं मेरी वो बात सुन, मस्जिद नबवी में 100 साल से इमाम बदअकीदा है। मेरी मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए अल्लामा साहब। आप मुझे एक बात बताइए कि करबला शरीफ में कुफ्फार लोग थे कि मुसलमान लोग थे? बताइए, करबला में यजीदी थे, यजीदी। यजीदी थे, तो यजीद कलमा गो थे कि नहीं? हाँ हाँ। तो फिर उसके पीछे सरकार इमाम हुसैन ने नमाज क्यों नहीं पढ़ी? बताइए, आप जवाब दीजिए। वो तो जंग कर रहा है ना, फिर उसके पीछे कैसे नमाज हाँ, पढ़ेंगे? जंग कर रहा था, क्यों नहीं पढ़ेंगे? वहाँ इधर भी नमाज हो रही है, उधर भी नमाज हो रही है। तो अब ऐसी कौन सी बात है इमाम हरम के पीछे मस्जिद नबवी, ऐसी कौन सी जंग? पहले इसका जवाब दीजिए आप, कि पहले आप ये बताओ इसी कि सवाल में आपका जवाब है इमाम कि हरम ऐसी मेरे कौन सी मेरे दुश्मनी कर आका रहा है, ऐसी कौन हुसैन सी बगावत कर रहा है इमाम नवासा हरम? रसूल सरकारी इमाम हुसैन ने उन लोगों यजीदियों के पीछे जो बज़ाहिर कलमा गो थे, उनमें से अक्सर और बेशतर हाफिज कुरान थे, अक्सर और बेशतर साहबा के बेटे थे, तो उनके पीछे आका हुसैन ने नमाज क्यों नहीं पढ़ी? जब वहां आका हुसैन ने नमाज नहीं पढ़ी, तो यहाँ मस्जिद नबवी के पीछे के इमाम के पीछे अगर उसके अकायद और नजरियात गलत हो तो उसके पीछे भी नमाज नहीं पढ़ी जाएगी, तो या साबित तो इमाम करो, नहीं देखा जाएगा। आप साबित तो करो कि क्या कुफ्र है उनके अंदर, क्या कुफ्र है? यहाँ यहाँ इमाम को नहीं देखा जाएगा, नहीं, ये तो बताओ ना यहाँ कि उसके इमाम अकीदा को देखा मस्जिद जाएगा। नबवी, नहीं आप बताओगे तो सही कि इमाम मस्जिद नबवी ये कुफर करते हैं, क्या कुफर है जो आप कहते हो कि वो काफिर है, मुसलमान नहीं है? अब उसकी तहकीक करनी पड़ेगी हमको कि क्या आप उसके तहकीक अकायद और करोगे बगैर नजरियात हैं, तहकीक पहले के, उसके। बगैर तहकीक के आप कैसे कहते हो वो नमाज नहीं होगी? बिना तहकीक के कैसे कहते हो वो नमाज नहीं होगी? अरे तो अभी मैं गया नहीं हूँ वहाँ, मुझे जरूरत ही तो नहीं फिर पड़ी वहाँ रोकते, तहकीक फिर करने ये की। जब मैं रोकते, जाऊंगा वहाँ, जब फिर ये मक्का रोकते शरीफ काहे मदीना को है कि शरीफ वहाँ जाऊंगा, नमाज नहीं रोकते? जब मैं वहाँ जाऊंगा तहकीक करूंगा तो मेरे अकायद के मुताबिक होंगे तो नमाज पढ़ूंगा, नहीं हो तो नहीं पढ़ूंगा भाई। अच्छा, जो ये लोग वहाँ की मना बात छोड़िए, करते हैं, अभी बात अभी हिंदुस्तान की कही है ना। नहीं जो अभी रोकते हैं वहाँ पर आका नमाज मत पढ़ना। हुसैन ने यजीदियों के पीछे नमाज क्यों नहीं पढ़ी? मतलब ये अच्छा हुआ ये कि बताओ हर कि इमाम के पीछे नमाज ये नहीं पढ़ी सैयद क्या जाएगी। सिर्फ आका हुसैन का नहीं, सैयद यहाँ क्या सिर्फ बिलगिराम करबला में, से ये मारेरा ऐलान में, हो रहा है मसूली में? कि हर इमाम के पीछे क्या नमाज ये नहीं सैयद होगी, सिर्फ इन जगहों पे है? मारेरा, बिलगिराम के, उसी मदीना इमाम शरीफ के में पीछे सैयद नहीं नमाज है? वो होगी तो किसके आशिक पीछे नमाज रसूल पढ़ते होगा। हैं सैयद? वो साहब किराम की औलाद है, किसके पीछे नमाज पढ़ते हैं? वहाँ हाजी मर जाता है, कौन नमाज पढ़ाता है? हाजी जो मरेगा वहीं का इमाम नमाज पढ़ाएगा, तो फिर तो किसी की नमाज ही नहीं हुई जनाजे की। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। आज भी जो वहां पे जाते हैं अगर पढ़े लिखे हैं तो आज भी आलिम उलमा में से आज भी वहाँ के इमाम के पीछे नमाज नहीं पढ़ते। अभी तो और आप जो कह रहे हो पढ़े कि मैं लिखे नहीं है, तहकीक जिसको करूंगा, ज्यादा आप कह रहे हो कि मालूमात नहीं है, तो वो पढ़ अभी लेते तक हैं। मैं कह रहा हूँ कि मैं तहकीक करूंगा अब वो कैसा कोई है। अगर कोई पढ़ ले तो भाई, तो हम उसके जिम्मेदार हम थोड़ी हैं। अब मज़ारात पे जाके वहां पे तवाफ करना मना है, सजदा करना मना है, तो कोई सुन्नी जाकर के, अवाम सुन्नी जो कम इल्म वाले होते, जिसको मालूमात नहीं होती, वो जाकर तवाफ कर ले, वो जाके सजदा कर ले, तो उसमें हमारी क्या गलतियां? नहीं ये बताओ आप कि जो हाजी अल्लाह साहब, आप कैसी बातें कर रहे हैं? जो 100 साल से नमाज पढ़ रहे हैं हाजी 50 लाख, उनमें 50,000 आलिम होते हैं कम बेश, 1% मानो, तो क्या तो पूरे आप लोगों मुझे की पूरे बताइए, 100 साल से नमाज ही नहीं 50 हो रही? 100 साल से नमाज ही नहीं हो रही आप मुझे? मेरी बात बताइए, जब से 50,000 साल फतावा से या हुसामुल 50 साल हरमैन आया, से? जब से ही नमाज होना बंद हो गई, जब तक मतलब था हाँ, नमाज हो यही रही थी। तो बात है। ये और रजा जैसी के नेजे की मार है मारे कि जादू आदू के के सीने में सीने में गार है गार कि है, ये यही वार बार आग बार से पे पार पार है। ये आदू के सीने में गार है, ये रजा ये के रजा नेजे के की नेज़े मार की है। मार है कि दुख के हाँ सीने में गार है, यही वार आग हाँ, से पार है कि और कह दो सरकारी आधा से कह दो हालत खैर शेरा, मनाए न शर आधा से करें, कह दो सर आधा से कह आधा दो से खैर कह दो मनाए खैर न शर मनाना सर करें। करे। हाँ, क्या समझते हैं? वही तो बात है। हुस्सामुल हरमैन ने वहाबियत और नजदियत
اور جتنے بھی فرقہ باطل ہیں اور جتنے بھی بد عقیدے والے ہیں سب کے سارے بد عقائد والے اور وہابیت و نجدیت و اہل حدیث کی آخری اس میں دیکھیے تابوت پر آخری ہمالیہ رضا کا ہے، جسم علاقہ رضا کا ہے، یہ کیوں نہیں کہا کہ سمندر بھی رضا کا ہے، آسمان بھی رضا کا ہے، جنت بھی رضا کی ہے اور جنت بھی رضا والوں کی ہے، اور یہ سب بے شک رضا والوں کی جنت ہے، انہوں نے کہاں چھوڑے ہیں؟ اتنا کہہ دیا وادی رضا کی ہے اور جنت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو، ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی، ارے جب جنت ہمارے رسول اللہ کی تب جنت بھی ہماری ہوئی نا بابا۔ شان بیان کی، حضرت عثمان غنی کی کبھی ایسی شان بیان کی، حضرت علی کی بیان کی، نہ امام باقر کی بیان کی، نہ امام جعفر کی بیان کی، نہ امام موسیٰ کاظم کے بارے میں پوری دنیا میں کبھی جلسہ بریلی میں کیا، نہ امام علی رضا کے بارے میں کیا، نہ بریلی میں کیا، نہ رامپور میں کیا، نہ سوار میں کیا، نہ مسواسی میں کیا، نہ بھوجپور میں کیا، نہ پیپل سانے میں کیا، اور نہ یہ کریں گے، کبھی کریں گے بھی نہیں، جیسے امام موسیٰ کاظم، جیسے امام علی رضا، جیسے امام تقی، جیسے امام نقی، جیسے خالد بن ولید، جیسے حضرت ابو ہریرہ، جیسے حضرت نہیں پڑے ہیں، کبھی کریں گے بھی نہیں۔ آپ ہدایت کے بخشش نہیں پڑے ہیں، جو اعلیٰ حضرت کہہ گئے ہیں 200 سال تک کوئی نہیں کہا ہے تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا، کیا بات رضا چمنستان کرم کی زہرا ہے جس میں کلی حسن حسین بول، یہ بات کوئی 200 سال تک کوئی کہا ہے؟ بتائیے، 2 صدیاں گزر گئی، یہ بات میرے اعلیٰ حضرت نے کہا۔ جلسہ کیوں نہیں ہوا؟ کہانے جلسہ دیکھیے بنگال کی گلی گلی نگر نگر ڈگر ڈگر میں جلسہ ہو رہا ہے بھائی۔ نہیں ان کے نام کا کبھی نہیں ہوا، کبھی کس کا نہیں ہو رہا؟ آپ آئیے میرے علاقے میں دیکھیے، امام موسیٰ کاظم نہیں ہوا، جشن امام جعفر نہیں ہوا، جشن امام باقر نہیں ہوا۔ آپ ایک پوسٹر آپ بھیجو، آدھے گھنٹے کی تقریر بھیجو، میں آپ کا غلام بن جاؤں گا، آپ کا غلام بن جاؤں گا۔ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ یہ 4 حضرات کے نام پہ آدھا گھنٹے کی تقریر بھیجو، جشن امام زین العابدین، میں ہی تقریر کر دوں گا کل سے، کیا امام بات ہے؟ جعفر، امام موسیٰ کاظم کے نام پہ ابھی کی تاریخ میں، آج کتنی تاریخ ہے؟ 9 مئی ہے، کتنی ہے؟ 6 مئی ہے۔ ارے بابا آپ مجھے بتائیے، جمعرات کا دن ہے، آج کی تاریخ تو ابھی بھیج دو، بعد میں نہیں، ابھی بھیج دو، اور آپ کا میں 1 لاکھ روپے آپ کو میں دوں۔ میری بات سنیے، اگر سرکار امام جعفر صادق یا امام موسیٰ ایک گھنٹے کی تقریر آپ کو ہزاروں بھیج دوں، ہزاروں بھیج دوں، علی میاں کے نام پہ ہزاروں، اور مفتی اعظم کے نام پہ ہزاروں بھیج دوں، کبھی ان کے نام کی تقریر کیوں نہیں کری؟ جشن خالد بن ولید، جشن امام موسیٰ کاظم، امام علی رضا، امام آپ مجھے بات بتائیے، ایک بات بتائیے، حسن عسکری، حضرت خالد بن ولید، حضرت معاذ بن جبل، حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر، حضرت عثمان غنی، حضرت مولا علی۔ آپ میری ایک بات الیاس قاضی کہتا ہے کہ صحابہ کرام مجدد نہیں تھے، میں بھی نہیں ہوں۔ الیاس قاضی کہتا ہے غوث پاک مجدد نہیں تھے، میں بھی نہیں ہوں۔ الیاس قاضی کہتا ہے، الیاس قاضی لکھتا ہے صفحہ 31 فیضان سنت میں کہ اللہ کے رسول کھڑے اور یہ بیٹھا ہوا ہے، وہ سب باتیں آپ ہضم کر رہے ہو، دیوبندی کرتے رہتے ہو۔ یہ لکھتا ہے کہ جو اس کے اجتماع میں گیا اس کی بخشش ہو گئی، صفحہ 27، جس نے اللہ کے رسول کو دیکھا اس کی بخشش نہیں ہوئی۔ کتنی بڑی بڑی گستاخیاں نہیں کی فیضان سنت میں۔ ارے یہ ٹوپی کی پہ رہی ہے نا، ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر، کائے کو بھاگ رہا ہے مرغی چور کی جیسے، کبھی یہاں جا رہا تھا کبھی وہاں۔ ایک بات پہ آپ یہ کیجئے، گفتگو کیجئے تفصیل کے ساتھ، میری بات سنیے کہ امام سرکار امام جعفر صادق، حضرت امام موسیٰ کاظم، اگر ان حضرات کے بارے میں علماء اگر نہیں تقریر کی تو کیا اس سے علماء بغض و حسد رکھتے ہیں؟ نہیں تو نہیں کہہ سکتا۔ ایک مجھے ایک بات بتائیے، ہم مسلم کے اعلیٰ حضرت کا نعرہ نہیں اللہ اکبر، اللہ اکبر، میری بات سنیے آپ، کم و بیش 1,24,000 صحابہ کرام ہے، تو کیا 1,24,000 صحابہ کرام کی تاریخ کے اور ان کی ولادت، اس کی سیرت، اس کی صورت پر تقریر ہے سب علماء کی؟ آپ دکھا سکتے ہیں؟ تو کیا اگر علماء 1,24,000 اولیاء اصحاب کے بارے میں تقریر نہیں کی تو کیا وہ لوگ علماء کرام کیا صحابہ کرام سے محبت نہیں رکھتے، عقیدت نہیں رکھتے ہیں؟ نہیں، حضرت ابوبکر کی شان شخصیت کی عظمت و تعریف نہ بیان کرنے سے اس کی عظمت کے مخالف نہیں ہے علامہ صاحب، آپ سمجھیے۔ یہ انہیں کو کیوں پکڑ لیتے ہیں ہر وقت فاضل بریلوی، فاضل بریلوی؟ اس کا کیا مطلب ہے؟ کیا مطلب ہے اس کا؟ جب اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالی عنہ نہیں کہو گے، پوری آیت نہیں پڑھو گے، فوز العظیم للہ ملک رضی اللہ تعالی عنہ، سرکار اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالی عنہ وارضہ عنا، ذالک الفوز العظیم رضی اللہ تعالی عنہ وارضہ عنا کے بعد رضی اللہ عنہ ورضوا عنہ، ذالک الفوز العظیم للہ ملک السماوات والارض ما فیہن وهو علی کل شیء قدیر۔ وہ آپ کہتے رہیے، ہم جتنا جانتے ہیں اتنا ہی کہتے ہیں۔
और कभी इमाम हुसैन को आप अलैहिस्सलाम नहीं कहोगे, फाजिल भाई को अलैहिस्सलाम कहोगे, इमाम हसन को अलैहिस्सलाम नहीं कहोगे, न इमाम बाकर को अलैहिस्सलाम कहोगे? ये क्या होगा? नहीं कह सकते। ये दलीलें नहीं मिलेंगी तुम्हें बुखारी शरीफ में, मुस्लिम शरीफ में, तिरमिज़ी शरीफ में। और रज़ी अल्लाह अन्हु के लिए दलील मिल जाएंगी, शामी में लिखा है, मुख्तार में लिखा है, उसमें लिखा है, उसमें लिखा है। और इमाम बुखारी ने इमाम हुसैन को अलैहिस्सलाम लिखा, वो छोटे उलमा सब जानते हैं बाबा। रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहाँ लगता है, अलैहिस्सलाम कहाँ लगता है, सल्लल्लाहु कहाँ लगता है, ये आपको मालूम नहीं है? भूल से ही रज़ी अल्लाह अन्हु लिख दिया होगा किसी ने गैर सहाबा को। आप मेरी बात को सुनिए अल्लामा साहब, मेरी बात सुनिए। आप गहरे आलिम हो साहब, मुकर्रिर हो आप, और आपकी बातों में दमदारी भी है, ऐसी बात नहीं है। हाँ, क्या कह रहे हैं आप मुकर्रिर भी हो और आपकी बातों में दमदारी भी है। आप इकरार कर रहे हैं ना? नहीं, कहीं कहीं की बातों में दमदारी है, इसमें कोई शक दमदारी है ना हम में? हाँ, नहीं, और मुहक्किक अरे भी हो। ये क्या है? अरे मेरे खतीबुल हिंद हो, आप खतीब भी हो। खतीब बंगाल भी लगाइए, खतीबुल बंगाल, ये कहिए आप। हाँ। बंगाल का शेर है हम। तो आप बंगाल के ही हैं क्या? जी बिल्कुल, बंगाल ही का शेर है हम। चलो अच्छी बात है। क्या नाम बताएं? नाम हमारा सद्दाम हुसैन रज़वी है। और ये बहुत जबरदस्त मुकर्रिर। मुरीद किससे हैं? हुजूर ताजुल शरिया। कहाँ से सरकार? कहाँ मुरीद है? गुजरात में हुए थे हम बहुत साल पहले। गुजरात में का सूरत सरकार? हाँ, हुजूर ताजुल शरिया के हम मुरीद हैं। और हुजूर शेखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन रईसुल मुहक्किकीन अल्लामा सैयद हुजूर मदनी मियां अशरफी कचशवी, उनके कौन है आप? नाचिस को हजरत से खिलाफत हासिल है। अरे हजरत के खिलाफ तो ये मुफ्ती कलीम हनफी बहुत पड़ा था जब उन्होंने जायज करार दिया था ना ज़बीहा, कि देवबंद वालों का ज़बीहा खा सकते हैं। सबसे पहली बात, वो बड़े उलमा है, बड़े उलमा में से उन लोगों की गुफ्तगू से में हम लोग पढ़ने की कोई जरूरत नहीं बाबा। नहीं तो वही मैंने कहा ना शुरू में, पहले अपने आप को बचाइए, अपने घर वालों को बचाइए। कुरान की आयत मैंने कही ना। मुफ्ती शमशाद ने क्यों मुखालिफत की थी इतनी? कौन? मदनी मियां साहब की कलीम हनफी। वो लोग समझेंगे, वो फुरूई मसाइल में इख्तिलाफ कर सकते हैं। अभी आपका और हमारे दिल में बहस हो रही है ना। हाँ, बहस तो हो रही है ना। हाँ बिल्कुल। हाँ, चाहे फुरूई मसाइल ही ले लीजिए या आम बात ही कह लीजिए, लेकिन हो तो रहा है ना। हाँ बताओ, बहस तो हो रही है ना। इतने काबिल आलिम के पीछे पड़ गए थे लोग। वो लोग जाने, उसमें हम लोगों को उधर जाने की जरूरत है। अभी इस वक्त मदनी मियां हक पर थे। मेरी बात सुनिए अल्लामा साहब, मसला बता रहे थे, मदनी मियां हक पर थे। आपको माशाल्लाह अच्छी बात है। एक तो हक पर होंगे ही ना, दोनों हक पर थोड़े होंगे। नहीं, वही हक पर थे। और अजान हो गई साहब, अजान। अल्लाह अल्लाह। तो कब आपसे फिर कलाम किया जाए? इससे अभी आप कर ले, मगरिब बात कर ले 7 बजे। आपका पूरा नाम बता दीजिए हमको, हम सेव कर ले नंबर। अतहर हुसैन कादरी। मौलाना है क्या, हाफिज है क्या, अल्लामा है क्या आप? अल्हम्दुलिल्लाह आलिम रब्बानी है। अल्लाह अकबर अल्लाह। कहाँ से फरागत आपकी? ताजुल मसाजिद भोपाल। कहाँ पे? भोपाल ताजुल मसाजिद। ताजुल मसाजिद भोपाल से। तो आलिम रब्बानी है? अल्हम्दुलिल्लाह आलिम रब्बानी। आलिम रब्बानी की तारीफ क्या है? अब बाद में, अब जरा अजान हो रही है, ठीक है? नहीं, आलिम रब्बानी की तारीफ जरूर कीजिएगा। अजान तो जान दो। अच्छा ठीक है, मुताला करके बताइए आलिम रब्बानी की तारीफ।